बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, अमीर अल मलक व्लॉग की तरफ से आपको खुश आमदीद। आज हम अपने व्लॉग में आपकी मुलाकात करवाएंगे एक ऐसी शख्सियत से जिसने बचपन से ही कामयाबियां समेटी। पाकिस्तान से तालीम हासिल करने के बाद आला तालीम के लिए कनाडा गए, स्कॉलरशिप पे उधर से बिज़नेस की डिग्री हासिल की और अपनी काबिलियत पे ही उन्होंने बिज़नेस में कामयाबियां समेटते हुए सियासत में हिस्सा लिया। तो सियासत में भी आज अपनी काबिलियत के झंडे गाड़े हैं। आज वो मुस्लिम लीग नून यूथ विंग लाहौर के प्रेसिडेंट हैं। उनका अभी इनके व्यूज़ लेंगे जिनमें वो अपनी तालीम, सोशल लाइफ और अपनी जो है कामयाबी के बारे में हमें बताएंगे कि वो कैसे इतनी मेहनत कर रहे हैं। जी, तो तालीम सिर्फ ये नहीं है जो सिर्फ हमें किताबों में नज़र आती है। तालीम ये भी है कि आप बाहर के लोगों को स्टडी करें, उनके इन्वायरमेंट को, क्योंकि हमारा बड़ा कॉन्सेप्ट बना हुआ है कि यार अगर हम किसी फॉरेन कंट्री की बात करते हैं तो ये कहते हैं कि माहौल भी ख़राब होगा। हम ये भी बात करते हैं कि यार सिर्फ पैसे वाले जाते हैं। मेरे ख्याल में कि अगर अल्लाह ताला ने आपको वसाइल दिए हो तो आपको दुनिया के हर कोने से तालीम हासिल करनी चाहिए, आपको हर चीज़ स्टडी करनी चाहिए। तो मेरे ख्याल में अगर सिर्फ किताबों पे पढ़ाई होती तो मैं ये भी कहूँगा कि जो हमारे पास यहाँ पर इंस्टीट्यूट हैं वो ज़्यादा अच्छी पढ़ाई नहीं है। लेकिन एजुकेशन, जब आप लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं एजुकेशन के अंदर, मेरे ख्याल में सब कुछ आ जाता है। मैंने लोगों को भी स्टडी किया। असल में मैं ये चाहता था कि अगर मैंने सियासत में आना है, क्योंकि मेरे वालिद साहब की ख्वाहिश थी कि मैं एक सियासत में ही आऊँ, मेरी अपनी भी ख्वाहिश थी कि मैं सियासत में आऊँ। तो मैं चाहता था कि मुझे पता होना चाहिए कि एक मिडिल क्लास आदमी क्या सोचता है। और मैं ये भी बताता चलूँ कि मैंने ज़्यादातर टाइम, मैं अगर 4-5 साल मैं बाहर रहा हूँ तो मैंने गाड़ी नहीं अपने लिए रखी, मैंने गाड़ी नहीं खरीदी। हालांकि मेरे वालिद साहब कहते थे कि यार इतनी सर्दी है, कनाडा में स्नो वैसे ही बहुत पड़ती है, कि यार तू क्यों जाता है बसेस में, तू क्यों ट्रेन में जाता है। अल्लाह ताला ने वसाइल भी दिए, लेकिन मैंने नहीं 5 साल गाड़ी रखी। अच्छा, तो आप ये सारी चीज़ें तो आपने डिनाई कर दी हैं, क्योंकि मैं तो देख रहा था कि आप तो एक यंग बॉय है, फिर आपको मिलने का फिरने का शौक है, सैर करने का, एक अच्छी फैमिली से बिलोंग करते हैं। तो गए तो आप ये थे कि एक एजुकेटेड पॉलिटिशियन बन के वापस आए। तो क्या उधर हालात ने ऐसा नहीं है, कोई एजुकेशन होती है, फ्री सारे लोग हैं, कोई पूछने वाला नहीं है, तो आपको कोई असरअंदाज नहीं हुई कुछ? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह। असल बात यह है कि मैं एक सच्ची बात कहूँ तो कि मैं जब यहाँ से गया हूँ तो मैं जब कनाडा गया हूँ मैं इस्लाम के ज़्यादा करीब हो गया हूँ। अच्छा, ये मेरे साथ बड़ा ऑपोजिट हुआ है, क्योंकि मेरे पास ज़्यादा टाइम मुझे मिलता था फ्री। मैं अकेला होता था, फैमिली भी नहीं थी, दोस्त भी नए बन रहे थे, अभी टाइम कम गुजरता था। तो अक्सर मैं कहूँगा कि मुझे मौलाना तारिक मीर साहब ने बहुत ज़्यादा मुतासिर किया, दीन के करीब हो मुझे, मैं दीन के करीब हो गया था। अच्छा, पाकिस्तान आए हैं आप, तो आपकी बेसिक जो टोटल आपने जो उधर से डिग्री हासिल की वो कौन सी है? मैंने स्पेशलाइज किया बिजनेस मैनेजमेंट में। बिजनेस मैनेजमेंट जी। तो इधर आके बिजनेस आप कर रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने आते साथ ही बिजनेस पे बहुत तवज्जो दी थी कि मेरी कोशिश ये थी कि हमारा, क्योंकि एक देहाती सिस्टम है हमारा, एग्रीकल्चर भी है, ज़मीनों का भी है, तो मेरी कोशिश थी कि उसको मैं एक बिजनेस में कन्वर्ट करूँ, एक हाउसिंग स्कीम की तरफ आऊँ। तो मेरा इरादा है इंशाल्लाह ताला, मेरे अपकमिंग प्रोजेक्ट्स हैं कि मैं हाउसिंग स्कीम की तरफ भी आ रहा हूँ इंशाल्लाह। तो उसमें आपने कोई वो जो वॉलंटियरली जो काम हैं लोगों के साथ आपका, क्योंकि फैमिली में आपके MNAs भी हैं, MPs भी हैं, आपके कहने के एक पाकिस्तान के जो करीम पॉलिटिशियंस हैं वो आपके आगे पीछे हैं सारे। तो उसमें आपको लोगों के साथ मिलने में कोई दुश्वारी नहीं आती कि जो लोग आपके पुराने, जैसे आपके गांव के लोग हैं, वो सारे आते हैं, तो वो कैसे मैनेज करते हैं? असल में ये मैं बताता चलूँ कि जो ज़्यादा पिक्चर आप लोगों को नज़र आती है वो बड़ी छोटी पिक्चर है। हम जो दिखाते हैं ज़्यादातर टाइम हमारा उन्हीं लोगों से गुजरता है जिसको हम सामने फेसबुक के सामने या सोशल मीडिया पे जो ज़्यादा दिखाते नहीं। हमारा बड़ा वक्त गुजरता है हमारे आबाई हल्कों में, आबाई लोगों में, हमारे उन दोस्तों में। हम उनको छोड़ नहीं सकते, हमारा टाइम के साथ बहुत ज़्यादा गुजरता है। मलक सैफ साहब हैं, आपके चाचू हैं मलक अफजल, और जो आपके तायाबू हैं मलक शफी साहब, वो जानी पहचानी शख्सियत है, वो तो पॉलिटिशियन नहीं है। लेकिन अफजल कोकर साहब के बाद मलक सैफ साहब का जो है ना, वो हमने बड़ी अच्छी तरह स्टडी किया है कि उनकी बड़ी स्ट्रगल है इसमें, कि वो एक छोटे से कारकन से आज इतने बड़े लीडर बन गए हैं। तो आपको क्या पेरेंट्स की वजह से इतनी कि आज नवाज शरीफ की फैमिली का आप इतने करीब हो गए हैं? मैं इस चीज़ को डिनाई नहीं कर सकता कि मुझे मेरे बड़ों की वजह से एक बहुत बड़ी सपोर्ट है, क्योंकि इस बात को इतराफ़ करना चाहिए। और उसमें मुझे खुशी है कि मुझे मेरे बड़ों की वजह से, एक हर इंसान की ख्वाहिश होती है कि उसका बच्चा आगे आए, तो मुझे एक सपोर्ट उनकी तरफ से ज़रूर थी। लेकिन 2017 में जब मैं अल्हम्दुलिल्लाह मरियम साहिबा के साथ अटैच हुआ, तो फिर मेरी अल्लाह ताला की ज़ात के बाद मेरी अपनी भी काविशें रही हैं कि मैं लीडरशिप के सामने मैंने कोशिश की कि मैं बेहतर से बेहतर कर सकूँ। कि ज़ाहिर बात है, मैं 5 साल पहले अगर मैं लाहौर के जनरल सेक्रेटरी बना तो उन्होंने ये सोचा कि मलिक सैफ साहब का बेटा अच्छा परफॉर्म कर सकता है। लेकिन उस परफॉर्मेंस की बुनियाद पे जो मैं प्रेसिडेंट बना अल्हम्दुलिल्लाह, वो मैं अपनी फिर मैं मेहनत से बना, मेरे लोगों की वजह से मैं बना, और मुझे सपोर्ट मिली मेरे दोस्तों की। मुझे दोस्तों ने बहुत ज़्यादा सपोर्ट की है क्योंकि मेरे पे ट्रस्ट था। मेरा जो एक सवाल दिन में आ रहा है वो ये है कि हमने सुना है कि जी बंदे के पास पैसा होना चाहिए और फारग हो,
پھر پولیٹکس کریں, سیاست کریں. آپ اتنی عمر, آپ کی کم عمر ہے, اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنی عزت دی, آپ تو ایک لیڈر بن گئے ہیں نا, تو آپ یوتھ کو کیا میسج دیں گے کہ صرف پیسہ اور فارغ ہونے سے ہی سیاست نہیں ہوتی؟ کوئی ایسا ان کو ٹپ بتائیں کہ کوئی جو چھوٹے لوگ ہیں, غریب لوگوں کے بچے ہیں, وہ بھی اس طرح آپ کو طرح لیڈر بن جائیں. میں یہ کلیئر کٹ ایک چیز کرنا چاہوں گا کہ ہماری پارٹی کے اندر میرے خیال میں الحمدللہ جتنی بھی ٹکٹس ہیں کسی کو بھی اس بنیاد پہ نہیں ملتی کہ اگر اس کے پاس پیسہ ہے خرچ کرنے کے لیے تو یہ آگے بڑھے گا. ہمارے پاس اگزامپل سیٹ ہوئی ہوئی ہیں کہ یقین مانے ہماری کافی ایسی ہمارے پاس ایم پی ایز ہیں, ایم ایل ایز ہیں, جن کے پاس جو منتھلی ان کو ملتا ہے سیلریز ان کے اوپر وہ ڈپینڈ کرتے ہیں. ایک اچھے گھرانے سے تعلق ہونے کو برائی نہیں ہے. اگر میں الحمدللہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے مجھے ایک دیا ہے تو میں اس کو یوز کرتا ہوں, اس کو استعمال کرتا ہوں. لیکن اگر نہیں بھی ہے تو الحمدللہ آپ پاس ایک بہت اچھا موقع ہے. آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ یار پیسہ نہیں ہے تو سیاست نہیں ہو سکتی, کیونکہ لوگ آپ بہت زیادہ سمجھدار ہو چکے ہیں. وہ دن گزر گئے ہیں کہ یار آپ کسی کو 5,000 کا نوٹ دیں گے تو آپ کو ووٹ ملے گا. لوگ پیسے لے کے بھی ووٹ نہیں دیں گے جنہوں نے نہیں دینا. جو یوتھ میں لڑکے اور لڑکیاں جو اسٹوڈنٹس وہ پولیٹکس میں آنا چاہیں, ان کے لیے کوئی ایسی بتائیں کہ وہ شروع کیسے کریں اور کیا کرنا چاہیے تاکہ وہ آپ کے لیول پہ پہنچیں. میری ان سے گزارش ہے کہ میرے لیول پہ نہیں, میرے سے آگے جانے کا سوچیں. اور وہ سب سے بیسٹ طریقہ ہے یوتھ کا جو پلیٹ فارم ہے, دس از دا بیسٹ پلیٹ فارم. کیونکہ ہماری جو مدر ونگ ہے کسی بھی جماعت میں اس کو ڈپینڈ کرتی ہے یوتھ کے اوپر کہ یوتھ پرفارم کرے, اور یوتھ کی پرفارمنس نظر بھی آتی ہے. چھوٹا سا احتجاج بھی ہے تو وہ نظر آتی ہے. یوتھ از دا بیسٹ پلیٹ فارم. اگر آپ نے کوئی چیز کو اگر پرفارم کرنا ہے نا تو ظاہری بات ہے کوئی بھی بغیر پرفارمنس کے آپ کو پروموٹ نہیں کر سکتا, بے شک آپ کسی کے بھی بیٹے ہیں. تو اگر آپ کو پارٹی کے اندر پرفارم کرنا ہے تو بھی آگے بھی پروموٹ ہوتے ہیں. تو یوتھ کا جو پلڑا ہے نا کسی بھی جماعت میں, آپ کا اختلافی سیاسی رائے ہو سکتا ہے, آپ کی اپنی مرضی ہے, کسی بھی جماعت میں ہو یوتھ کا زیادہ ساتھ دیں آپ. تو آپ کا سوشل میڈیا بڑا ایکٹیو ہے, تو آپ ایک تو اس میں تو آپ کو پتہ بہت ایکسپینسو ہیں, وہ ایکسپینسو ہے جی, اس کے لیے ایکسپینسو کافی ہوتے ہیں. تو آپ کا سوشل میڈیا گروپ جو ہے وہ آپ کا بہت ایکٹیو ہے جی, تو وہ اس کو آپ کیسے مینیج کرتے ہیں؟ میں اس کو مینیج کرتا ہوں سچی بات ہے محبت سے. میں نے پیڈ بندے کوئی بھی نہیں رکھے ہوئے میرے سوشل میڈیا کو چلانے کے لیے. میرے دوست ہی میری ٹیمز بنی ہوئی ہیں جو میرے پہ اعتبار کرتے ہیں, ان کو پتہ ہے یار فیصل کو ہم نے پروموٹ کرنا, اور ان کی محبت ہے کہ مجھے وہ آگے لے کے چاہ رہے ہیں. میں ان کا شکر گزار ہوں. میں تو اپنے ووٹر سے بھی کہتا ہوں, سپورٹر سے بھی کہتا ہوں کہ یار آپ نے جو میرے پہ بھروسہ کیا, میں ان کا شکر گزار ہوں کہ اس عمر پہ بھی انہوں نے میرے پہ اتنا بھروسہ کیا کہ وہی چلاتے ہیں. آئی ڈونٹ ہیو اے پیڈ ٹیم کنیکٹنگ می ود دا سوشل میڈیا ورلڈ. مجھے میری ٹیم ہی لے کے چل رہے ہیں, میرے دوست ہی لے کے چل رہے ہیں. آپ مریم نواز کی اس ٹیم میں شامل ہیں جن میں کچھ چند لوگ ہیں جو کہ ڈبل فگر میں بھی شاید آتے. تو آپ ابھی پھر الیکشن, چھوٹا الیکشن لڑیں گے ایم پی اے سے, تو آپ اوپر چلیں گے. اللہ تعالیٰ نے چاہا تو مجھے لیڈرشپ نے جس بھی پلیٹ فارم پہ مجھے ٹکٹ دی ہے, وہ ایم پی اے کا ہو, ایم ایل اے کا ہو, کسی بھی پلیٹ فارم میں اگر پارٹی نے مجھے ڈیزرونگ سمجھا تو ان شاء اللہ تعالیٰ میں ٹکٹ ضرور الیکشن ضرور کنٹیسٹ کروں گا ان شاء اللہ. آپ کو دیکھ کے تو ہمیں بہت خوشی ہو رہی ہے. تو اپنے بچوں کو, اپنے فیملی کو کیسے ٹائم دیتے ہیں, دے پاتے ہیں؟ جی الحمدللہ ضرور دے پاتے ہیں. ہمارا کیونکہ ہماری فیملی کے اندر ہمارے گھر کا بھی ایک قانون ہے کہ ہم جدھر مرضی ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہماری سیاسی ایکٹیویٹی نہ ہو تو ہمیں مغرب کے بعد ہم گھر پہنچتے ہیں. تو ہمارا گیٹ ٹوگیدر ضرور ہوتا ہے. میرے صاحبوں کا حکم ہے, ہم چاچے والد صاحب سارے اکٹھے ہوتے ہیں. تو اس کمپاؤنڈ کے اندر بھی ماشاءاللہ ہمارے کوئی 35-40 افراد ہیں جن کا اپنا اپنا گھر ہے. تو ہم راتوں سارے اکٹھے ضرور ہوتے ہیں, فیملی ٹائم ضرور لیتے ہیں. فیملی بانڈنگ بہت ضروری ہے, اس کے بغیر تو ہمارا سسٹم نہیں چلتا. تو میری کوشش ہے کہ میں اپنے بچوں کو ضرور ٹائم دیتا ہوں. اس کے بغیر تو پھر میرا سیاست کا بھی فائدہ نہیں ہے, کاروبار کا بھی فائدہ نہیں ہے. تو یہ میری ضرور ریکویسٹ ہے کہ فیملی ٹائم از ویری امپورٹنٹ. ظاہر ہے اگر مطلب صاحب نے آپ کو بچپن میں اسٹوڈنٹ لائف میں دیا تو آپ چھوٹے بچے کو اپنا, آپ کو 2 سال کا بیٹا کیا 3 سال کا, تو وہ آپ اس کو ٹائم ابھی سے دیں گے تو پھر آپ کی عمر تک پہنچ سے بہت بڑا لیڈر بن جائے گا ان شاء اللہ تعالیٰ. وہ لیڈر بنے, وہ باکسنگ میں چلا جائے, کرکٹ میں چلا جائے, کسی بھی جائے میں اس کو سپورٹ کروں گا. میری خواہش ہوگی کہ وہ پاکستان کا نام روشن کرے. پاکستان نہیں تو کچھ بھی نہیں. فیصل بھائی بہت مزہ آیا آپ کے ساتھ مل کے. امید ہے کہ جو ہماری یوتھ ہے وہ آپ کی یہ باتیں سن کے اس سے سبق لے گی اور کچھ اپنی سکسیس لائف جو ہے نا وہ سکسیزفل کرے گی. تو آپ کا بہت بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو اور زیادہ عزت دے. تھینک یو سو مچ.